بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات، دیگر سامعین واجب الاحترام، سورہ ہود کا رکوع نمبر 4 ہم نے سبقاً سیکھنا شروع کیا ہوا ہے۔ رکوع نمبر 4 کا ایک حصہ ہم نے سیکھ لیا ہے، اس کا بقیہ حصہ ہم اس سبق میں سیکھیں گے، تو آئیں آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیں اس کو پڑھنے میں۔ سامعین محترم، سورہ ہود رکوع نمبر 4 کا بقیہ حصہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال سآوی قال سآوی إلى جبل يعصمني إلى جبل يعصمني یہ جبل ان کی جو لام ہے غنہ کریں گے یہاں پر، پھر لام کو یا کے ساتھ ملائیں گے۔ جبلی یعصمنی من الماء، من الماء۔ قال قال لا عاصم اليوم قال لا عاصم اليوم من امر اللہ
मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मर्रहिम इल्ला मर्रहिम वहाल वहाल बैनहुमल मौजू वहाल बैनहुमल मौजू फकान मिनल मुग़रक़ीन मिनल मुग़रक़ीन वक़ील वक़ील या अर्ज़ु इब्लई वक़ील या अर्ज़ु इब्लई माअकी माअकी वयस्मऊ इस लफ्ज को हम लंबा करके पढ़ेंगे वया समाउ वया समाउ वया समाउ अक़्लिई अक़्लिई वग़य्दल माउ वग़य्दल माउ वक़ुदियल अम्रु वक़ुदियल वक़ुदियल अम्रु वस्तवत वस्तवत अलल जूदिय्यि वस्तवत अलल जूदिय्यि दाल याज़िर दी याज़िर ये दी ये वक़ील वक़ील बुअदल लिल क़ौमिज़ ज़ालिमीन
वकील बुअदल लिल, दाल को लाम के साथ मिलाएंगे, बुअदल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन, कौमिज़ ज़ालिमीन। वनादा, वनादा नूह रब्बहू, नूह रब्बहू फ़क़ाल, फ़क़ाल रब्बि इन्ना इब्नी, फ़क़ाल रब्बि इन्ना इब्नी मिन अहली, मिन अहली व इन्ना, व इन्ना वअदकल हक़्क़ु, वअदकल हक़्क़ु व अंत, व अंत अहकमुल हाकिमीन, व अंत अहकमुल हाकिमीन। क़ाल, क़ाल या नूह, क़ाल या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, इन्नहु लैसा मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन, अमलुन गैरु सालिह, अमलुन गैरु सालिह, फला तसअलनी, फला तसअलनी मा लैसा लका बिही इल्म, मा लैसा लका बिही इल्म, इन
अईज़ुका, इन्नी अईज़ुका अन तकूना, अन तकूना मिनल जाहिलीन, मिनल जाहिलीन। क़ाल रब्बी इन्नी, क़ाल रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका, अऊज़ु बिका अन अस्अलका, अन अस्अलका मा लैसा ली, मा लैसा ली बिही इल्म, बिही इल्म व इल्ला तग़फिर ली व तरहमनी, व तरहमनी अकुम मिनल खासिरीन, अकुम मिनल, ये काफ जो है मीम के साथ मिलाएंगे, नून को छोड़ देंगे। अकुम मिनल खासिरीन, मिनल खासिरीन। क़ीला या नूह बित, क़ीला या नूह बित, ये इकट्ठी हा दो मरतबा है। पहली हा हलक से अदा होगी, या नूह, नूह, और दूसरी हा दो चश्मी है, ये गले के आखिरी हिस्से से यानी सीने से अदा होती है। या नूह बित बिसलामिन मिन्ना, बिसलामिन मिन्ना व बरकातिन, व बरकातिन अलैका व अला उममिन मिम्मन मअका, व अला
इन लफ्जों पे गुन्ना होगा और से देखना है। उम्मिन मिन मम माअका व उम्मुन व उम्मुन सनुमत्ति उहुम सनुमत्तिउहुम थुम्मा यमस्सुहुम मिन्ना थुम्मा यमस्सुहुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम अज़ाबुन अलीम। तिलका तिलका मिन अंबाइल गैबी तिलका मिन अंबाइल गैबी नूहीहा इलैका नूहीहा इलैका मा कुंत तअलमुहा मा कुंत तअलमुहा अंत अंत वला कौमुका वला कौमुका मिन क़ब्लि हाज़ा मिन क़ब्लि हाज़ा फ़ास्बिर फ़ास्बिर इन्नल आक़िबता इन्नल आक़िबता लिलमुत्तक़ीन लिलमुत्तक़ीन। अमीन मोहतरम, सूरह हूद का रुकू नंबर 4 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। अब हम इंशाअल्लाहुल अजीज अगले सबक में रुकू नंबर 5 शुरू करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको गौर से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون